बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर, और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अपने असल मौजू की जानिब आने से पहले आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। चंद साल पहले हमारे इलाके में एक बदनामे ज़माना, बदमाश कह लें, उठाई गिर कह लें, कब्ज़ा ग्रुप का सरगना कह लें, जो भी आप उसको नाम दे दें, लेकिन एक इंतहाई संगदिल इंसान था। उसका हमजुल्फ एक खलीजी रियासत से अपना कारोबार समेट कर पाकिस्तान आ गया और उसके पास काफ़ी सरमाया था। उसने अपने हमजुल्फ से कहा कि मैं कोई कारोबार करना चाहता हूँ अब पाकिस्तान में। तो उसने कहा कि हाँ, बेहतरीन कारोबार जो है वो जायदाद का है, प्रॉपर्टी का है, ज़मीनों का है। बहरहाल किस्सा मुख्तसर ये कि एक दिन वो जो बाहर से जो शख्स आया था वो उसकी लाश मिली। 2 दिन वो गायब रहा, तीसरे दिन उसकी लाश मिली अपने शहर से दूर एक वीराने में। जब उसकी लाश घर पहुंची तो पता ये चला कि जनाब सारे घर में कोहराम मच गया है। और इस मौके पर देखा गया कि वो हमजुल्फ वो सबसे ज़्यादा चीख चिल्ला रहा है, रो रहा है कि मेरे भाई मुझे छोड़कर चले गए। अभी तो हमने बहुत से मंसूबे बनाए थे, अभी तो हमने बड़े ख्वाब देखे थे, छोटे छोटे तुम्हारे बच्चे हैं, किस जालिम ने ये क्या कर दिया है। लेकिन उधर ही उसकी साली यानी मकतूल की जो बेवा थी वो जब बयान कर रही थी तो अपने बयान में तकरीबन बराह रास्त, या आप ये समझ लें कि बिल वास्ता, वो अपने बयानों में ये कह रही थी कि जिस जालिम ने भी ये किया है आज वो ऊपर से तो रो रहा है, अंदर से खुश होगा, लेकिन अल्लाह मेरा इंतकाम अल्लाह लेगा। बाद में पता ये चला कि जनाब वो जो मकतूल था उससे उसके हमजुल्फ ने तकरीबन 1 करोड़ रुपया, ये 10-15 साल पहले की बात है, 1 करोड़ रुपया उस ज़माने में उसने लिया था किसी ज़मीन के मामले में, और न ज़मीन दी न पैसे दिए। और जब उसने 1 करोड़ रुपया वापस मांगा तो उसको कत्ल करवा दिया। और आप यकीन कीजिए कि उसका जो अंजाम हुआ कत्ल करने वाले का वो मैं आपको बता नहीं सकता। मैंने अपनी आँखों से उसकी लाश को देखा है और जिस्म का कोई ही हिस्सा शायद ऐसा होगा जहाँ उसको गोली ना लगी हो। बहुत से सीनियर पुलिस अफसरान मेरे दोस्त हैं, कुछ बचपन के दोस्त हैं, तो वो भी अक्सर ये कहते हैं कि जब कोई अंधा कत्ल हो तो हमारे मुखबर होते हैं पुलिस के, वो जहाँ पे दुआ हो, जनाजा हो, फातिहा हो, वहाँ पर हम बैठा देते हैं। हम देखते हैं कि कौन सा शख्स वहाँ से ख़ानदान वाला या दोस्त अहबाब में से गैर हाज़िर है और कौन सा शख्स ज़्यादा एक्टिव है, यानी कब्र पर भी, और मतलब वो अपनी प्रेजेंस शो करता है और ज़्यादा अफसोस का इजहार करता है, सुबह से शाम तक वो दुआ वाली जगह बैठा रहता है, तो उसी पर हमें शक होता है। खैर, ये बात इसलिए पूरी तमहीद बांधने का मकसद ये था कि मियाँ नवाज़ शरीफ पर, साबिक़ वज़ीर आज़म मियाँ नवाज़ शरीफ पर एक शख्स ने इल्ज़ाम लगाया है। तस्नीम हैदर रिजवी नामी एक शख्स है जिसने इल्ज़ाम लगाया है कि अरशद शरीफ के कत्ल और इमरान ख़ान के ऊपर जो होने वाला हमला है इसकी साजिश जो है वो मियाँ नवाज़ शरीफ ने तैयार की है लंदन में। और ये उस साजिश का मुझे भी इल्म है क्योंकि उन मीटिंग्स में मैं भी शामिल होता था। उसमें और भी बहुत से लोग थे, नासिर भट्ट था जो मियाँ नवाज़ शरीफ के इंतहाई करीब है, और हमारी एक मीटिंग जुलाई में हुई, दूसरी सितंबर में हुई, तीसरी 29 अक्टूबर को हुई, और मुझे कहा गया कि तुम गुजरात में शूटर अरेंज करो
اور عمران خان کو قتل کروانا ہے۔ اور اس نے کہا کہ میرا تعلق بھی مسلم لیگ نون سے ہے، میں یہاں میاں نواز شریف کا ترجمان رہا ہوں، اور میں نے بالآخر ان سے کہا کہ مجھ سے شوٹر ارینج نہیں کیا جا سکتا، اور مجھے یہ بھی کہا گیا کہ وہ پوری ویڈیو ہے کہ مجھے یہ بھی کہا گیا کہ اس کو ارشد شریف کو دبئی یا کینیا میں قتل کروا دو، وہاں پر کوئی بندہ ہو۔ تو میں نے کہا وہاں تو کوئی نہیں ہے، گجرات میں کوشش کروں گا۔ اس طرح کی باتیں اس شخص نے کیں، اور بعد میں یہ انکشاف ہوا اور بڑے بڑے دعوے کیا۔ اب اندازہ کیجئے کہ کیا میاں نواز شریف اس طرح کے بندے سے جس کا کبھی ہم نے نام نہیں سنا، اس سے وہ اس طرح کا مشورہ کریں گے یا سازش کریں گے؟ پہلے تو میں نہیں سمجھتا کہ ایک ملک کا 3 مرتبہ رہنے والا وزیر اعظم اس طرح کی گھناؤنی سازش میں ملوث ہو سکتا ہے۔ اگر وہ سازش کرتے بھی تو آبویسلی وہ ایسے شخص کے ساتھ تو نہیں کریں گے۔ خیر، اب بعد میں پتہ کیا چلا کہ جناب یہ جو شخص ہے اس کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے۔ اس کی تصاویر زلفی بخاری کے ساتھ بھی ہیں، اس کے حالیہ جو آزاد کشمیر میں الیکشن ہوئے ہیں اس میں اس کے پوسٹر بھی سامنے آ گئے ہیں۔ پھر یہ برطانیہ میں جنرل قمر جاوید باجوہ مرد آباد کے نعرے لگاتا ہوا بھی نظر آتا ہے۔ یہ عمران خان کا ایک سپورٹر ہے۔ اب اندازہ کیجئے کہ یہ لوگ کس حد تک گر سکتے ہیں۔ اور جو میں نے بات کی تھی کہ اب آپ اندازہ کیجئے کہ جو ارشد شریف کا جب قتل ہوا ہے تو سب سے زیادہ واویلا مچانے والے لوگ کون ہیں؟ ایک ARY چینل، وہ جو آغاز میں نے آپ کو ایک واقعہ بیان کیا تھا، ایک ARY چینل، وہ ARY چینل جہاں سے ارشد شریف کو نکال دیا گیا تھا، اور وہی اسی ARY چینل کے مالک نے ارشد شریف کے سفر کا بندوبست کیا، دبئی میں رہائش کا بندوبست کیا، کینیا میں رہائش کا بندوبست کیا، اور پاکستان سے حکومتی سرپرستی میں یعنی خیبر پختونخوا کی حکومت کی سرپرستی میں ارشد شریف کو جہاز میں سوار کروایا گیا۔ اور واقعی اگر وفاقی حکومت اس کی جان کے درپے ہوتی تو وفاقی حکومت ایئرپورٹ پر ارشد شریف کو کسی نہ کسی بہانے سے روک سکتی تھی، کیونکہ ارشد شریف پر پاکستان میں مقدمات تو قائم تھے، ایک سے زیادہ مقدمات قائم تھے، اور ان کو ایئرپورٹ پر روکا جا سکتا تھا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ لیکن اب چور مچائے شور۔ اور دوسرا سب سے بڑی بات یہ ہے کہ عمران خان نے ایک دم سے اسٹیبلشمنٹ پر اس کے الزامات لگا دیے، ایک دم سے یہ کہہ دیا کہ ان کے خلاف ملک میں سازش تھی، ملک میں ان کے دشمن موجود تھے۔ اگر ملک میں دشمن موجود تھے تو قتل تو ان کا پاکستان میں نہیں ہوا، قتل تو ان کا کینیا میں ہوا ہے، اور کینیا میں کن حالات میں ہوا ہے وہ آپ سب کے سامنے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جتنے بھی سیاسی رہنما ہیں، جس سیاسی جماعت سے بھی ان کا تعلق ہے، ان کو کم از کم اس طرح کے بیہودہ بے بنیاد الزامات لگانے سے گریز کرنا چاہیے۔ آج جس طرح کل بھی عمران خان دوسروں کو چور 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 کہتے تھے، آج بچہ جانتا ہے کہ وہ گھڑی چوری میں رنگے ہاتھوں پکڑے گئے ہیں، اور بہت سے لوگ اب گھڑی چور کے نعرے لگاتے ہیں۔ اب ایبسولوٹلی ناٹ کے بجائے گاڑیوں کے پیچھے گھڑی چور کے سٹکر نظر آتے ہیں۔ یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ عمران خان کچھ بھی ہو، ہمارے سابق وزیر اعظم ہیں، ایک معروف مقبول سیاسی جماعت کے بڑے رہنما ہیں، ایک سیلیبریٹی ہیں، لیکن پوری دنیا میں جس طرح گھڑی والے معاملے میں ان کی رسوائی ہو رہی ہے، یہ صرف عمران خان کی رسوائی نہیں، یہ پاکستان کی بھی رسوائی ہے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔